बोझ कॉस यानी कि सैजिटेरियस, इस हफ्ते आपको अपने नए मंसूबों की कारकर्दगी के लिए कुछ हद तक मुज़ाहमत उठाना पड़ सकती है। कारोबारी मुलाजमत को लेकर जो भी आपके ज़ाती इक़दामात हैं वो आपकी कारोबारी ज़िंदगी में तब्दीलियां ला सकते हैं। उसकी वजह से आपके शऊर और पहचान में इजाफे का भी इम्कान है, लिहाजा कोई भी कारोबारी मौका अपने हाथ से ना जाने दें। सरमायाकारी के लिए नए मंसूबों की तकमील हो सकती है। अपनी मरकज़ी सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए आपको हकीकी अंदाज़ अपनाना होगा। इस हफ्ते आपको ख़ास लम्हात जीने का मौका मिलेगा, यानी कि इस हफ्ते खुशकिस्मती आपके साथ है। मुस्तकबिल के लिए जो भी तब्दीलियां आप करना चाहें, आपकी राह में कोई भी रुकावट पैदा नहीं होगी। ऐसे लोग जो अकेले हैं इस हफ्ते अपने प्यारों से मुलाकातें करेंगे। ये मुलाकातें उनके लिए राहत और सुकून का बायस भी होंगी। रिश्तों के मामलात इस हफ्ते आगे बढ़ेंगे। इस सिलसिले में मुबारक सफ़र भी मतवक्को है। आपका सखावती मिजाज आपके बजट का तवाज़ुन ख़राब कर सकता है, क्योंकि अपने जज्बात का ताल्लुक मालियाती ज़िंदगी से है। तोहफ़े तहाइफ देते हुए म्याना रवि इख्तियार करना होगी। जायदाद की खरीदो फरोख्त इस हफ्ते नफ़ा बख्श साबित हो सकती है। घरेलू अमूर में इस हफ्ते कुछ अहम जिम्मेदारियां निभाना होंगी। कुछ रिश्तेदार पसे पर्दा मुखालफत करके साजिश करेंगे, लेकिन ऐसे लोगों से मोहतात रहें। अपने अहम और कीमती सामान का ख्याल रखें। वालिदैन को इस हफ्ते बच्चों की तरफ से कुछ परेशानी लाहक होगी। घर पर बच्चों के साथ वक्त गुजारने से कुछ हालात और मामलात रूटीन पर आ सकते हैं। आपस में एक दूसरे के साथ वक्त गुजारने से घर के माहौल पर बेहतरीन असर पड़ेगा। आपका लकी नंबर है 4 और 3। लकी पत्थर पुखराज, लकी रंग सुरख, हाकिम स्यारा, मुश्तरी, अंसर आग और आपका लकी दिन जुमेरात है। बुर्ज अकरब यानी कि स्कॉर्पियो, इस हफ्ते मुलाजमत पेशा अफराद को दफ्तरी सियासत से दूर रहना होगा, वरना बिला वजह की इल्ज़ाम तराशी हो सकती है। और कारोबारी अफराद को इस हफ्ते अहम और सूदमंद फैसले करने होंगे। ये हफ्ता सरमायाकारी और ज़मीन जायदाद ख़रीदने के लिए मौजू है। पेशा वाराना अमूर में आगे बढ़ने की कोशिश करें और अपनी सलाहियतों से फ़ायदा उठाएं। आपका वुजदान आपको इस हफ्ते बड़ी परेशानियों से दूर रख सकता है। बेहतरीन कामयाबी के लिए इस हफ्ते अपने कारोबार और मुलाजमत के मामलात को हाथ से ना निकलने दें। मोहब्बत के मामलात इस हफ्ते अमन सुकून से हल होंगे। हम ख्याली से आपको अपनी बात मनवाने का मौका मिलेगा। इस हफ्ते शादीशुदा अफराद ससुराल में कशीदा ताल्लुकात का सामना करना पड़े तो बहुत ही समझदारी से इन हालात का सामना करें। अपनी ज़िंदगी के साथी को समझें ताकि हालात आपके कंट्रोल में आ सकें। उतार चढ़ाव ज़िंदगी का हिस्सा हैं। मस्बत कदम और मजबूत इरादे कायम रखना ज़रूरी है। कोई आपको उनके खिलाफ वरगलाने की कोशिश कर सकता है। जवान बच्चों की बैरून खाना सरगर्मियों पर भी नज़र रखना ज़रूरी है। इस हफ्ते बच्चों की तालीम के हवाले से लापरवाही और परेशानी लाहक हो सकती है। घरेलू अमूर में काफ़ी हद तक मसरूफियत का इम्कान है। घरेलू ख़वातीन को इस हफ्ते मजहबी तकरीब में शिरकत का अहम मौका मिलेगा। माली मंसूबों पर अमल करना इस हफ्ते बेहतरीन रहेगा। इससे बहुत से मौक़े इजाफ़ी आमदन हसूल के लिए मिल सकते हैं। आपको तजर्बाकार और सीनियर लोगों के साथ मिलकर और उनके साथ जुड़कर रहना होगा। इस हफ्ते के इख्तिताम पर दावत और शादी वगैरह के मामलात में दखल अंदाज़ी करने पर कुछ लोग आप पर एतराज़ कर सकते हैं, लिहाजा दूसरों के मामलात से दूर रहने में ही आपकी भलाई है। कुछ लोगों को इस हफ्ते कर्ज़ की वापसी के लिए परेशान करेंगे, इसलिए ख़ुद को ज़हनी तौर पर तैयार रखें। आपका लकी नंबर है 3 और 8। लकी पत्थर मोती और मोनस्टोन, लकी रंग सफ़ेद, हाकिम स्यारा चांद, अंसर पानी और आपका लकी दिन जुमेरात है। बुर्ज सौर यानी कि टॉरस, ये हफ्ता सौर अफराद जो कारोबार से वाबस्ता हैं उनको कारोबारी मामलात में बेहतरी दिलाएगा और कारोबारी शराकतदारों और दोस्तों से नए ताल्लुकात भी बनने का मुकम्मल इम्कान है। नई पेशकश जो कारोबारी हो सकती है, इसको
قبول کرنے سے پہلے مشاورت کرنا ضروری ہے۔ اس ہفتے مالی معاملات میں نارمل رہیں گے۔ خواتین گھریلو معاملات کو نپٹانے میں مصروف رہیں گی۔ اس کے ساتھ ہی وہ اپنے ارد گرد کے ماحول اور لوگوں پر بھی نظر رکھیں، ایسا نہ ہو کہ گھر کا ماحول خراب ہو جائے۔ شادی شدہ افراد اس ہفتے ازدواجی تعلقات میں کچھ بگاڑ محسوس کریں گے، لیکن شریک حیات کے ساتھ اختلافات ہونے کے باوجود اگر آپ خود کو پرسکون رکھیں تو زیادہ آپ کے معاملات آپ کے کنٹرول میں آنے کا امکان ہے۔ فلاحی کاموں میں مصروف رہنے کا بھی امکان ہے۔ اس ہفتے آپ کے تعلقات اور اثر و رسوخ آپ کو پیشہ ورانہ زندگی میں مدد دے سکتے ہیں۔ تخلیقی ایجادات کا جذبہ بہت جلد آپ میں شدید قسم کی تبدیلیاں لائے گا، جو کہ مثبت طریقے سے آپ کے کیریئر پر اثر انداز ہو سکتی ہیں۔ اس ہفتے باقی کاموں کے ساتھ ساتھ اپنی صحت کا بھی خاص خیال رکھیں۔ موسمی اثرات اور پٹھوں کی کمزوری کا امکان ہے۔ ہر خوشی اور غم میں خدا کا شکر ادا کریں تاکہ مالی حالات سے آپ خوش قسمت ثابت ہو سکیں۔ آپ کا عملی اقدامات آپ کو کامیابی کی طرف لے جا سکتا ہے۔ ہفتے کے آخر میں زیادہ وقت مہمانداری میں گزرے گا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9۔ لکی پتھر نیلم، لکی رنگ نیلا، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ سنبھلا یعنی کہ ورگو، اس ہفتے آپ کو اپنے کاروباری التوا معاملات کو حل کرنے کے لیے اور سرکاری افسر کی سپورٹ ملنے کا بھی امکان ہے، جس کی وجہ سے کچھ پرانے کاروباری تعلقات بھی بحال ہو جائیں گے۔ ملازمت پیشہ افراد کی اس ہفتے تبادلے والی خواہش پوری ہوگی۔ کاروباری معاملات کو حل کرنے کے لیے اس ہفتے آپ کا کسی دوسرے شہر کے دورے کا بھی امکان ہے۔ اس ہفتے آپ کی توانائی کچھ زیادہ عروج پر نہیں رہے گی، اس لیے کارکردگی بہتر بنانے کے لیے محنت اور مختلف سرگرمیوں کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ خود پر بھروسہ کر کے عملی اقدامات کو جاری رکھیں تو پیشہ ورانہ زندگی میں سازگار حالات پیدا ہوں گے۔ کچھ خاندانی مسائل اس ہفتے آپ کے لیے درد سر بن سکتے ہیں، اس لیے سخت تعلقات کا سامنا کرنے کے لیے صبر و تحمل سے ہی کام لینا ہوگا۔ روشن خیال بننے کے لیے لوگوں سے مشاورت اور بات چیت کریں۔ سخت تعلقات کا سامنا کرنے کے لیے صبر و استحکام سے کام لیں۔ اس ہفتے آپ کو ذہنی الجھن میں کچھ مالی اخراجات ڈال سکتے ہیں، لہٰذا فضول خرچی سے گریز کریں اور شریک حیات کے ساتھ بیٹھ کر تمام معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں تاکہ خرچ کے تنازع پر اختلافات کشیدہ نہ ہو سکیں۔ ہفتے کے آخر میں مالی حالات بہتر ہوں گے۔ محبت کے معاملے میں اس ہفتے آپ کی توجہ ایک جگہ مرکوز رہنا مشکل ہے، لوگوں کی تنقید کا نشانہ بھی بن سکتے ہیں۔ اس ہفتے مذہبی تقریبات میں شمولیت سے روحانی اور ذہنی سکون ملے گا۔ ہفتے کے آخر میں کچھ تقریبات میں شمولیت اور نئے لوگوں سے ملاقاتیں متوقع ہیں۔ دوسروں سے نئے تعلقات بنانے کا بہترین موقع ملے گا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8۔ لکی پتھر عقیق یمانی، لکی رنگ براؤن، حاکم سیارہ طارد، عنصر مٹی اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔